बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा लेक्चर मज़मून नवीसी के हवाले से है। उन्वान है गदागरी। किसी के आगे हाथ फैलाना, बग़ैर कोई काम किए पैसे मांगना, सवाली बनकर भीख मांगना गदागरी कहलाता है। कदीम वक्तों में अपाहज और माजूर किस्म के लावारिस अफराद भीख मांगकर गुज़र औक़ात किया करते थे और लोग भी उनकी मदद करते थे। मौजूदा दौर में काहिल और आराम तलब अफराद ने भी अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मेहनत और मुशक्क़त करने की बजाय भीख मांगना शुरू कर दी है। कोशिश, हिम्मत, जिद्दोजहद, हरकत और गैरत जैसी खूबियों को छोड़कर गदागरी को मुस्तकिल अपना पेशा बना लिया है। आजकल तो भीख मांगने के बहुत से तरीके ईजाद हो चुके हैं। कोई इल्तिजा करके मांगता है तो कोई फरियाद करके मांगता है, कोई गाना गाता है और कोई साज या बाजा बजाता है, कोई जाली माजूर बन जाता है तो कोई बेयारो मददगार मुसाफिर की शक्ल में अपने नुकसान का रोना रोते हुए भीख मांगता नजर आता है। बाज़ लोगों ने तो गदागरी को अपना कारोबार बना लिया है। 100 में से 5 अफराद अगर हकदार होते हैं तो 95 पेशावर लोग होते हैं। ख्वाहिशात और हिर्स व हवस ऐसे लोग, हवस अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, हिर्स भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसका माना लालच, ख्वाहिशात, हवस ऐसे लोगों के दिल से गैरत व हमीयत को ख़त्म कर देती है। कनाअत ही वो दौलत है जो हरगिज़ कम नहीं होती। कनाअत ही वो दौलत है जो हरगिज़ कम नहीं होती, मगर चश्मे हवस इस राज की महरम नहीं होती। गदागरी की लानत हमारे मुआशरे में सरतान की तरह फैलती जा रही है। इन लोगों ने भीख मांगने के लिए कुछ मखसूस जगहें मुकर्रर कर रखी होती हैं और उन जगहों पर गदागरों के ग्रोह काम करते हैं। ज़्यादा आमदोरफ्त वाले इलाकों में भीख मंगवाने के लिए ठेके मुकर्रर होते हैं। मस्जिदों के बाहर, रेलवे स्टेशनों, होटलों के इर्द गिर्द, हस्पतालों के अंदर और तफरीही मकामात पर गदागरों की यलगार रहती है। इन गदागरों में कुछ लोग ज़ाहिरी तौर पर अंधे बने होते हैं और कुछ अपने जिस्मानी आज़ा को बेहिस जाहिर करके या राशा तारी करके, राशा बीमारी है जिसमें जिस्म का कोई ना कोई हिस्सा कांपता रहता है मुसलसल, तो राशा तारी करके भीख मांगते हैं ताकि लोग तरस खाकर ज़्यादा पैसे दें। मौजूदा दौर में तो गदागर मुख्तलिफ शक्लों में जराइम का इर्तिकाब भी करते हैं। मसलन मज़हब इस्लाम सख्ती से गदागरी की मजम्मत करता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक है कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है और ऊपर वाला हाथ खर्च करने वाला हाथ है और नीचे वाला हाथ मांगने वाला हाथ है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिला वजह सवाल करने और खामखा हाथ फैलाने से मना फरमाया है और ऐसे लोगों के लिए सख्त वईद फरमाई है जो सेहत व ताकत के बावजूद हाथ फैलाते हैं। हदीस पाक में इरशाद गिरामी है, अगर कोई शख्स अपनी रस्सी उठाए और लकड़ी का गट्ठा अपनी पीठ पर लाद कर लाए तो ये इससे बेहतर है कि जाकर किसी से सवाल करे और वो इसे दे या ना दे। दूसरी जगह इरशाद फरमाया, सवाली जो हमेशा लोगों से मांगता रहता है क़यामत के दिन इस हाल में आएगा कि उसके मुंह पर गोश्त की एक बोटी भी ना होगी। एक साहब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे घर कोई चीज नहीं है? उसने अर्ज किया, एक टाट है जिसका एक हिस्सा बिछाता हूं और एक हिस्सा ओढ़ता हूं, और एक प्याला है जिसमें हम लोग पानी पीते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनको ले आओ। तो वो साहब गए और उन दोनों चीज़ों को ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन इसको खरीदता है? तो एक साहब बोले कि मैं 1 दिरहम में खरीदूंगा।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کوئی ہے جو اس سے زیادہ میں خریدے؟ ایک دوسرے صاحب کہنے لگے میں 2 درہم میں دوں گا، میں 2 درہم دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 درہم میں فروخت کر دیا اور فرمایا کہ 1 درہم کا کھانا خرید کر گھر والوں کو دے دو اور 1 درہم کی کلہاڑی خرید کر لے آؤ۔ وہ صاحب گئے اور حکم بجا لائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے کلہاڑی میں دستہ لگایا اور فرمایا جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر یہاں لا کر بیچا کرو اور 15 دن کے بعد میرے پاس آنا۔ 15 دن میں انہوں نے 10 درہم کمائے، چند درہموں کا کپڑا خریدا اور چند کا کھانا، اور آسودہ حال ہو گئے، اچھے حالات ہو گئے ان کے۔ 15 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تیرے لیے اس چیز سے بہتر ہے کہ قیامت کے دن سوال کرنے کی وجہ سے تیرے چہرے پر برا نشان ہو۔ بے شک سوال کرنا 3 آدمیوں کے علاوہ کسی کے لیے درست نہیں۔ نمبر 1 مہلک فقر والے، فقر کہتے ہیں ایسی غربت جو انسان کو ہلاکت تک پہنچانے والی ہو۔ نمبر 2 بے حد مقروض آدمی۔ نمبر 3 خون بہا ادا کرنے والے کے لیے ایسا شخص جو اپنا خون بہا ادا کرنے کی استطاعت نہ رکھتا ہو۔ سوال کرنا ہر ایک کے لیے معیوب اور گناہ ہے، یعنی بھیک مانگنا ہر ایک کے لیے معیوب اور گناہ ہے، خواہ سائل مرد ہو یا عورت۔ ہمارا مذہب اسلام دین فطرت ہے اور زندگی گزارنے کے اصول و طریقے بتا کر ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اگر ایک طرف ذی حیثیت اور مالدار مرد و عورت کو یہ حکم ہے کہ وہ ضرورت مندوں اور معذور مردوں اور عورتوں کی مدد کرے، تو دوسری طرف محنت سے کام کرنے کا حکم بھی مرد و عورت پر یکساں ہے۔ ایک لحاظ سے عورتیں گھر بیٹھے ایسے بہت سے کام کر سکتی ہیں، جیسے سلائی کڑھائی کا کام، پکانے کا مشغلہ، بننے کا کام، اور ان جیسے درجنوں کام ہیں جن سے وہ سوال اور پریشانی سے بچ سکتی ہیں۔ جن خواتین کو پڑھنا لکھنا آتا ہو وہ بچوں اور بچیوں کو پڑھا کر خود بھی فائدہ حاصل کر سکتی ہیں اور دوسروں کے لیے بھی مفید بن سکتی ہیں۔ یہ بہت ہی دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ بھیک مانگنا ہمارے ہاں ایک منظم پیشے کی صورت اختیار کر گیا ہے اور اس کی تربیت کے باقاعدہ اڈے ہیں۔ امداد کے حقدار دراصل وہ لوگ ہیں جو اپنا بھید کسی کو نہیں بتاتے۔ ان کی آنکھوں سے بے بسی شاید معلوم ہو جائے، ورنہ وہ غربت میں بھی غیرت کی وجہ سے ہاتھ پھیلانا اچھا نہیں سمجھتے۔ آگے کسو کے کیا کریں دستے تما تراز، وہ ہاتھ سو گیا ہے سرہانے دھرے دھرے۔ المیہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں میں جس قدر بھیکاری بن چکے ہیں کسی اور قوم میں اتنے نہیں ہیں، حالانکہ یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ صحابہ اکرام اور بزرگان دین کے ہاں بعض اوقات تنگی کی وجہ سے فاقہ بھی ہو جاتا، چونکہ ان کے دل قناعت کی دولت سے مالا مال تھے اور ان کی زبان سے ہر حال میں کلمہ شکر ادا ہوتا تھا، لہذا وہ اپنی حالت زار دوسروں سے چھپانے کی کوشش کرتے تھے۔ فقیری میں بھی مجھ کو مانگنے سے شرم آتی ہے، سوالی ہو کے مجھ سے ہاتھ پھیلایا نہیں جاتا۔ ایک گداگر ہر کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، سوال کرتا ہے اور ذلیل و خوار ہوتا ہے صرف اس لیے کہ اس نے ذات حقیقی کو فراموش کر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، ترجمہ، اور نہیں ہے کوئی جاندار زمین پر مگر اس کا رزق اللہ کے ذمے ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے جب دانت نہ تھے تو دودھ دیتا تھا اور جب دانت دیے تو کیا اناج نہ دے گا۔ ہمارا یقین کمزور ہے، ہم اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا رزق تو خوب کھاتے ہیں لیکن زبان سے شکوہ شکایت بھی کرتے رہتے ہیں۔ جیسا کہ مثل مشہور ہے
दांत नेमतें खाते खाते घिस गए, दांत नेमतें खाते खाते घिस गए, जुबान शिकायत करते करते न घिसी। गदागरी को बतौर पेशा इख्तियार करने वाले इंसान की इज्जत नफ्स खत्म हो जाती है। ऐसा इंसान अल्लाह ताला को छोड़कर दूसरों को अपना सहारा और राजिक समझ बैठता है। इंसान की ये शान नहीं कि वो अपने खालिक हकीकी को भूलकर दूसरों से मांगता फिरे। गदागरों की तादाद रोज बरोज बढ़ती जा रही है। जरूरत इस अम्र की है कि गदागरी की रोकथाम पर भरपूर तवज्जो दी जाए। हकीकी माजूर व अपाहज अफराद के लिए मोहताज खाने बनाए जाएं और सेहतमंद अफराद को काम पर लगाया जाए और उनके अंदर इज्जत नफ्स का एहसास उजागर किया जाए। रोजगार के मौके फराहम किए जाएं ताकि मुल्क से गदागरी का नासूर खत्म हो और एक बावकार मुआशरा वजूद में आए और मुअज़्ज़ज़ कौम बन सके। उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल उर्दू लेक्चर सीरीज के आज के लेक्चर के साथ उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल से प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आरई आपसे इजाजत चाहता है। देखते रहिए उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। घंटी के निशान को भी जरूर दबाएं ताकि हर नए लेक्चर से आपको आगाही मिलती रहे। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।